Bismillahirrahmanirrahim. Word के हम ऑलरेडी दास शिजुन भी लगा काम नहीं करना सिंग दा प्लस वाला दा नो हिसाब किताब दी उस दे की दा ज टोल सेलेक्ट कॉमा सही दा समरा पर जमा रिजल्ट थे Yes, sir. तो शो lines prominent with abos different की you know कारी सही दा है ना देखिए Yes, sir. सही दा सारा डार्क दा बाउस प्रिंट के राजी सही दा ना दा लाइंस नहीं ना बॉक्स यस अच्छा तो कल प्रिंट का मानो ब्याबा नाराजी का राजी को तो इनकी ये इस तरह ये वाली प्रिंटिंग की लाइनें लाइनें तो नहीं दिखता तो ये वर्ड में लिखा है ना ये कोई एक्सेल में ऊपर तो वो बॉर्डर वो बनता है ना टेक्स्ट बॉक्स नहीं बताया था मैंने नहीं वो बॉर्डर वो वाला वो जो उसको या कम कर रही है ज़्यादा वो वाला तो वो तो इस पे नहीं आया इस पेज पे उठा इधर ये बता कौन सा पेज ये और इधर जो है ऐसे ऐसे बॉर्डर होते हैं एक ऐसे वो होता है तो लेकिन- सिर्फ स्क्रीन पे नजर आता है ना वैसे वो ऐसे। रूलर बता रहा है ना हाँ। वो स्क्रीन पे नजर आता है वो तो वो प्रिंट में प्रिंट में नहीं आती ये चीज़ें अब जैसे इसमें फार्मूला बार और ये ऊपर चीज़ें ये तो प्रिंट में नहीं नजर आती किधर सही है ना यस हाँ सही है सही होएगी उर्दू यस सर है ना होएगी फिर शायद शवाय गोर चार पदान सर जोड़ो फिर हाउ कना ना पोएगी सफा आए थे ना पोएगी हाँ इसके नंबर में कम कर देता हूँ तो ये ग्रीन क्यों खत्म हो गया इसको मैंने कलर दिया था ना यस सर हाँ यस वो सर जो वो कैसे कलर दिया था सर उधर- कलर ना रागरी कंडीशनल फॉर्मेटिंग से हाँ कैसे होता है वो ग्रेटर हमने कहा था कि जो हाईएस्ट मार्क्स है वो कलर ग्रीन हो जाएगा तो इस सेल पे लगाऊंगा ना वो फार्मूला नो कहाँ पे यहाँ पे ना नहीं chemistry वाले टोटल पे टोटल ऑक्टेन टोटल इधर लगा Up दो 500 नो सर इधर लगा दूँ यस सर मतलब समर एरिया सेलेक्ट सही था Yes, खुदा sir. लिशे इधर करना कुंदल सिर्फ मार्क्स रेंडर को मगदा ग्रेटर शोन दा फुल अब कलर चेंज चेंज होगा ना यस ना शो चेंज ये तो ये तो अभी उससे कम है और चेंज हो इन औरों के हिसाब से तो ज़्यादा है ना ये देख 37101 उनके मुकाबले में ज़्यादा है हम्म? सही है। यस जैसे कहते हैं इंसान को हर हाल में क्या करना चाहिए शुक्र शुक्र कर सही था ना ग्रेटिट्यूड ते सर से भी चाहे अलग भी आगम ज्यादा शुक्र न के ना के जातन भी आगम कम चलो दा सेल सेलेक्ट और ब्या दा देगा ना कंडीशनल हाँ, सर। फॉर्मेटिंग सर दा दायो नो सर दावल डबल ना लेफ्ट राइट वाया लेफ्ट राइट हाँ लेफ्ट दायो का ना नो दा लेफ्ट हाँ दायो का ना टॉप वाला नो सर नो सर हम्म दा बरा दायो सबसे बराबर ऊपर हम्म सर दा राइट बे राइट की दायो का ना यस ग्रेटर क्वालिटी दे ना ग्रेटर वाले को उसका भी उपकार दे लेस लेस सही तो बस सेल्फ क्वालिटी में सेलेक्ट करी दे रेड वेट दा टोल छशु पाशु का ना फेल हाँ सही था उचित है नंबर में से कम कमा देवम फेल फेल छो करा जतम से नंबर कम दाबम फेल डेरी डेरी नंबर में मार के करना यस सर यस पाँच होगा ना डायरेक्ट Yes, टोटल sir. सोना डेरी नंबर है वाले 160 169 दा डेरी नंबर ही दिखा सर सवा बजे 0 हाँ दासिंग की दाबा का भी कमा वो देखो है टॉप ते सब पेस्ट को मासल के दाम टॉप बंदी मां से जान ला सलान दे लिख लिखड़ी हाँ नो फ्रीज पैन और टॉप रो दाव शू शू अखकारी हाँ यस हाँ बरा दा फिक्स ना देगा ना
फिक्स थे क्या नंबर आनो हगा ओस चकेगी गाड़ी कारी लगा माते ची दादा से शी मार्क्स दी या सदा वदी दागे हवाले सर मुंता पता न लगी का ना लगी सर हाँ लगी वालेकुम हाँ पदे पूछ रहे टॉप रो दामू sir. फ्रीज सही है दा बटन नमस कारी का ना यस सर दाव करो दाव देखो आशो के आ हल्का वन तक कारी दे लेफ्ट था वो साकवा ना आगा होम वाला क्या आगा बोर्ड आगा सीधो ना वापस आँख हम देखिए ना कारी निश्ता का ना दा गलत है का सॉफ्टवेयर सही है सर वो दा डॉट बने क्लिक किया दीजिए अब या शो शो यस सर सही था यस यस सर हाँ ब्या मुंग दा फेल वाला वेले दे परुन याद दिखा ना यस दा हम ना तो शॉर्टकट हम खोलो दा मिसाल Control. 10 लिखा मा सही था और दा 10 10 से टोलो के वाड़ में चिदा से फेल ची नो से Control D. तरीका दा कंट्रोल कंट्रोल डी कंट्रोल डी नो देना फोन सेटिंग राजी नो सर नो वो सर वर्ड में वर्ड वर्ड खुदाम ने नो सर दाखल एक्सेल एक्सेल हाँ गोर देखो वो जो कम दे देखो ज़्यादा कॉमा 12 लिखा बोल सपोज और दा 12 जेम चिटोल दे दासे के मुंगता सची कंट्रोल राशि सर कंट्रोल सर राशि मतलब कंट्रोल आर कंट्रोल आर Right. जब इस तरफ लाएंगे सारे तो कंट्रोल आर डी डाउन सही है और इसमें से आर राइट राइट लेकिन वो एक नंबर सेलेक्ट कर के फिर बाकी सेल भी सेलेक्ट करना फिर काम करेगा सही है ठीक ये देखिए एक मैंने सेलेक्ट किया लिखा है ना 12 इधर 12 के बाद नंबर सेलेक्ट और कंट्रोल अगर डी R. करता हूँ तो ये फेल हो गया तो कंट्रोल आर सही कंट्रोल डी करो तो फिर हो अगर 12 से शुरू हो अब Z, वापस ही कंट्रोल Z. जेड में हूँ 10 हो Control Z. कंट्रोल जेड सही है यस कंट्रोल डी वो कम करना आर राइट कंट्रोल आर आर हाँ आर देखो 15 भी कम हाँ यार 15 दावा क्या सिंगल छुट्टी कंट्रोल आर सिंगल कंट्रोल आर मानी तो इसके लिए देखिए इधर फेल पे आते हैं इसकी की नहीं है इसको हम एक डाउन और लेफ्ट लेफ्ट तो एक रह गया तो Fail हो सर गया। इधर ये नंबर लिखे गए मूवमेंट का निकलता है उसको 15 मार्क्स है फिर राइट वाला को मुंह को खुदा उसको लेफ्ट वाला देना जगह दे सशी फेल छी सर उस बाकी और लेफ्ट उसका कहीं रोको का ना यस देखो ना दे तरफ से राजी नो जगह मुंह नंबर दल लिखो जब दल लिखो दल नंबर लिखो बे दे तरफ से ड्रैग करो नो राइट वाला और दल चे दे हम देखो दल सर दल तब लिखो नंबर और ब्या भाई तास सिलेक्शन को दल तक का नंबर दो लिखम 18 मिसाल नो दाजे उस तक कौन कार वो कही का ना बोले ना कही सर चेरेट देखे कहीं हाँ न कदा लिखल माँ गलत करी दी तो दे हिसाब सरा और कज़ा राइट कॉल गाड़म ब्या कार की हो का लेफ्ट हुकम नो ना कहीं सर फेल का राइट से क्लिक का मानो या राइट वाला कार कहीं सर सही था यस नाफल जैन बम इस्तेमाल का ना कला करा तो उसका हम डायरेक्शन से लेको हम उठना यस ना का शांतिन की जरूरी है कि वहाँ लेफ्ट वाला बांधे ओके सही था ओके सही था कन यस वो कैसे दास हो का मजा 20 मिसाल में वो लिखल दे बांधे से दास कंट्रोल आर कॉम कार कही नो नो सर सर दावले दा डायरेक्शन बा हल द डायरेक्शन बसर डायरेक्शन सही सेलेक्ट के बा कार कही डायरेक्शन सही ना सेलेक्ट के हम कार कही का ना नो सर हाँ ब्याह कहीं हाँ गुड सही था फॉर्मेट शुदा शॉर्ट वाला को पोए का ना दा हम वर्ड कम कर यस सर बे रो कॉलम दे दा रो हाइट ते दादल तनम की खा दी इन्होंने दा कम ज्यादा खा दा से ना 10 ऑटो फिट मतलब असुमर पगार इखबल दे जान एडजस्ट
सकी एडजस्ट नहीं एडजस्ट कई क्या एडजस्ट कोई ऑटो एडजस्ट सही है ब्याह से डब्बे से डबल क्लिक करना दे प्लस जी ऑटो स्टोर क्या नाम है ठीक था यस यस सर हाँ कि जमा हमाजो कार ब्रेको प्रेस ना हम लासा नहीं दिया हमारी रीजनों को जम ब्याह दो रोज छुट्टी था ना ब्याह प्रैक्टिस का वो कोर के दे वाला आइकन न से की दा लान दे दे कम सर हमाक समाख कारी फुल स्क्रीन देना सब फायदे सर ब्याह तो सम स्क्रीन सम नो सॉरी सम नख कारी ओसम वो बिल्कुल full हो जाएगा। दा टोल होम दा हर स्टेप दो लगी गायब हो जाएगी ऐसे सही था यस सर ना दे सही सही है हां सही है सही था वर्कशीट ना वर्कशीट इंसर्ट वर्कशीट लगा सिंगदा प्लस इसे क्लिक तुम गलत नाम कीगी और गलत ना की का ना कि अब हमें तवलम फोन याद दी यस सर यस इंसर्ट शीट समरा नंबर्स वाड़े यो शीट या दो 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 शीट ना तीन चार और बिफोर या Correct. आफ्टर नो कब बिफोर कम भी आपा बजी देखो लेफ्ट साइड था होगा आफ्टर ऑलरेडी दिन आफ्टर वाला बा दे साइड तरह इसका नो सर आगे से हां कम साइड था दे से राइट क्लास 8 मार्क्स नो दो में एंटर करो का नो और दो शीटों ना नोर राउस और पर ये इधर राइट क्लिक कम और रीनेम नेम क्लास कम ही हो गई था 9 बोले ना द 8 थे हमने की हुई 7 ने की हुई क्लास 9 ब्याह क्लास 10 राइट क्लिक रीनेम क्लास 10 सही था यस सर ना है सही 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 है सही है हो चुका ना यस सर फ्री स्पैन हम इस दको यस अब वर्कशीट क्यों कर डिलीट वर्कशीट 10 क्लास वाला सो शो शूटिंग सर दा खपल डिलीट सीखा हमारे का नाम क्लिक को करना होगा वर्कशीट और डिलीट शीट हमारा शीट से शो ये फ्रीज पेन वाले क्या करेंगे ये सेलेक्ट इधर कुछ लिख लेना सेलेक्ट ना भी कर फ्रीज पेन और ये फिलहाल अनफ्रीज आ रहा है तो ये असल में देख ऊपर नज़र आ रहा है टॉप में ना सही तो है जब मैं अनफ्रीज कर लूँगा ना तो बस ये अब नीचे जाऊँगा वो नज़र नहीं आएगा टॉप सही पे है तो ये ज़्यादातर इसलिए करते हैं कि जैसे क्लास है या सैलरीज हैं या अटेंडेंस है कुछ ऐसी चीज़ है ना तो वो बस फिर परमानेंट होती है ना वो तो रोज़ाना नहीं चेंज होता सही। नीचे एंट्री चेंज होती है लेकिन ऊपर नाम वगैरह नहीं change नहीं होता। जिस तो तरह कानून वो क्या reading फरमा- के लिए हम लॉग जो कर देते हैं वैसे, उस तरह वो देते हैं सही है सही शो करना यस सर दाड़ेर देखा यस हम जाऊँ ख़त्म शो करना यस सर देखिए आयो लग बदरी पाती अब बॉर्डर दे में और दो खोलो सही था यस सर बस नोट दे कि सनी सखा था होम जमू से शो खत्म शो फ्री स्पैन की जो ये समझ आई है फ्री स्टॉप रो तो देख वो ऊपर वाला खुद ब खुद ही फ्रीज हो गया देख 1 और 14 सही तो देख इस तरह 1 2 3 है ना 1 ये मतलब जितना भी तू नीचे जा तो इस ऊपर ये फिक्स रहेगी पट्टी सही है तो इसे देख हमें पता लग रहा है केमिस्ट्री में इतने मार्क्स तो अगर उस तरफ जाए तो ये रहेगा या नहीं जहाँ तक मैंने फिक्स किया होगा वो तो आएगा जो सही। नहीं है तो वो नहीं होंगे सही है मतलब ये बाकी तो फालतू है तो देख द बॉर्डर नमा तदा पता लगी चीज़ हमारा रिजल्ट दीजिए पड़ेगा उसका केमिस्ट्री के फर्स्ट क्यूआर न भी करना दा से दे दा रिजल्ट गलत है करना यस अदल तसरात लेशी ऐसा मतलब एक्सेप्ट करना यस एडिशन ना पेपर की कल कल सोच से एडी फेल पेज ना आप रिजल्ट न पास करना आगे नमक किसे चल के जॉब किसे चल के तरक्की की करना ना सर सर कर कर से जी चुटी दस्ते चलते दा से उठो पेपर न दे पेपर न दे से उठो न दे रहा लेगा न से की एब्सेंट गलत बेया टोल एब्सेंट लिखी गाना पूरी यस सर यस ए लिखी सिरा ए ए सही रहेगा ना बैकला प्रेजेंट ही वैसे लिखी पी
हाँ गुड क्लैपिंग के जानता वेरी गुड टेस्ट क्लैपिंग के वेरी गुड सही दे इस बता दे सही दा होम जमू से शो Correct. क्लियर दे Yes, sir. मसला पकी नहीं था No, No, sir. sir. No, sir. मजा दे कार की Yes, sir. No, sir. जे कम मौजदा को बदे को कार की करना माजा Yes, करना sir. फुल Okay, sir. था रोल तक क्लियर दे Yes, sir. सही दा एक्सेल ले दा से को हम वर्ड किसी से भी दोस्त याद दिखा जी कैसे हम control plus y redo हाँ repeat सही है मतलब repeat control plus s save या bullets की mostly कम ज़्यादा c भी यूज़ की मतलब सही है हाँ सी भी आ गए अलावा तास लिस्ट वगैरह दास आइटम्स वगैरह जोड़ो है या आइकन दास बता रहा जी और या control plus e center हाँ गुड या ये shift plus f3 size change शिफ्ट प्लस plus f3 the size कम ज़्यादा change की जैसे चीज ठीक तो गुड ना मुख्तलिफ हाल करो दादा वाले केस थे चेंज केस change case साइज वाले तो वही चीज़ दा फुल दे टेक्स्ट साइज कम या ज़्यादा ची दा केस है case कदाओस अपर केस थे लोअर दे देखिए इतने वर्ड है दी सर दा काम है ना कम ये टॉवल ले लगा गलत है इंग्लिश हिसाब से दा वाला ठीक थे सही सही ठीक थे अबल सो बदाम करो बस सही है वर्ड्स अब सीवियाने हाँ बुलेट्स वगैरह सीवी जोड़ तास पर जोड़ा हाँ दास तास वाला जी जी सही सही तास में जोड़ कर सही है दासी और देख जाता सुधा डे बोल्ड खड़ी गए ज्यादा दा बोल्ड को हम अंडरलाइन बस सिंपल टिक भी लगा सिंगल दे वाला क्यों हो रहे ये फुल डेटा मैटर से लिख ले और टिक थे लेकिन मिसाल बतौर दी दादा का लिख ले पाकार मिदाय लग कड़े चेहरे तो माते डिपार्टमेंट की एक्सपीरियंस है बाकी हर सर नॉर्मल ले रहा है हाईलाइट कड़े न दे तास हम दाव पे करने चाहिए ना बुलेट्स होता दादा मतलब चे अंडरलाइन हो जाती दुनिया में मतलब सिंपल टिक थी दा जरूरत देखना ना लाची खास टेक्स्ट सेलेक्ट के कंट्रोल ई के नो गया सचल की No, sir. कंट्रोल ई ने सचल की Center का. सर सिंगल सेंटर दा हरिस समा सेलेक्ट करे दा बचते जी The center. हां और राइट तरह वसल वाला गया Control R. वेरी गुड गया लेफ्ट था Control A. हां गुड न दादलते नम नकी कना Keys. सही है चिदा बदे वाला क्लिक कम गया Center. दे वाला Right. इधर उधर बाय डिफॉल्ट कम साइड पे भी इंग्लिश Left. और कंट्रोल से द माउस स्क्रॉल बार से द कॉम नो द जूम इन और जूम Out key. आउट की गई सही था पेज से जूम की गई तुम्हारा लिखल मा हम रही चीज कम सुन रही अब प्रिंट को मा से राजी बता दे सिर्फ स्क्रीन जानता जलक जूम कॉम लगता दे परसेंटेज था उसमें मुझे सुनना परसेंट जूम शो है दोस्त दा 160% मार्केट है नॉर्मली दा 100% इदुमरा नगलग लिकल माते स्क्रीन लकल लरे टिक दिखारी हो जाए लग ज्यादा घट कारी नो दुमरा जहन पे दा न की
دا مازان ته زوم کوي دا 160 180 دمره راځي خو دا مسله نه کوي اصل چیز دا دی چې دا ټیکسټایل وغیره دا ټول هر څه تاسو ټیک کړي وي اوس دا راجولي دی او دا هرش دی نو د دې چې دا سپیسینګ به څنګه زیاتېږي دې بټن نه زیاتېږي که نه समझे ना जाती है मतलब कैसे स्पेस जिसके अंदर जो ऐसे गैप आ जाएगा गैप वाला कहाँ से होता है इससे होता है ना No. वर्टिकल स्पेसिंग कम लगाना राज शाह बता जरूर है Line space. हाँ लाइन स्पेस कम ही हो 10 से लाइक कम कदायो Salam. हाँ Sadai. हाँ वेरी गुड नो देखिए उसका कम ही होगा 3 पकार भी ना ऑफिशियल वर्क 1.5. Yeah, 2.0. मैक्सिमम सुना पकार है 1.0. सही है गुड दा ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट है बैच कलर अलग जरूरत राजी नो दा देखिए हम स्पेसिंग या तो ले जरूरत नंबर खास दे राजी ना और शॉर्टकट कीज हैं और सरा मेंशन करे कंट्रोल 1 कंट्रोल 2 और दे जरूरत है कि नहीं से ऑलरेडी यो लाइट पर की मुंता कसा है कि वर्क स्पेस से कम दे कम लगी मुंता मुझा वहाँ कंट्रोल से होगा चला वापस हो Control Z. सही है गुड क्लैपिंग के जानता टेस्ट क्लैपिंग के उस मदीना तो मुझे को हाँ नंची कम ने मुख्य वाला दामू वाई डिस्ट्रीब्यूटेड है सही था डिस्ट्रीब्यूट की दाई दा कम लिखल भी दा टोल दास एक्सपेंशन नो दान डेर कम लेनो के दासे सही राजी इस्तेमाल ही सही कम टैक्स आप सेलेक्ट के आदत से पर जान ला जे जाने जस्ट सुना आवा तारीख पाड़ी और दा डेर कम लगा कि उसकी जरूरी नहीं है हमेशा हम यूज को पुलिस दाव बस टोल पेज के जस्टिफाई हाँ कंट्रोल शिफ्ट और जे और ये जरूरत राजी ना से ज्यादा दाखल चलता पंपलेट वगैरह जोड़ी या सर आए कि कला कला दा इस्तेमाल या अदरवाइज ये जरूरत ना राजी सास को मत करना चाहिए ना तो बस ना कि जाता सो छुट्टी के बस दिया से क्लास अच्छी यार सीख के तो बस ये था दा से दा डिस्ट्रीब्यूट शी समरा लिखली दा डिस्ट्रीब्यूट शी दे तरीके से बल ची कम दे दा बुलेट्स हम कड़ी दा मो छोड़ो या ची कम दे हम सरा कैरेक्टर स्केलिंग दे नो कंबाइन कैरेक्टर्स और दाम न इस्तेमाली की ज्यादातर आगा वजह दा चे दे जे खूब बचत ची ख्वालिकल स्टाइल टोल हर सब खराब शी उस राज वा दे लगा मख के देना सेलेक्ट के निमा सेलेक्ट करे डेर फुल दे वर्ड्स ना ज्यादा लिखना होता है दे स्टाइल की लिख लगा हम यो लाइन के दो लिख लगा बचत छोड़ो की ठीक है ना कल से कम नहीं ना चले लाइन यो लाइन के दो लिखल स्टार्ट ना है नुकसान भी है जी तासो हो कोई के ना दाम से लिख ली तो दादा से लिखी राज बल सोचते हो वाह पता नहीं सदा से दे लगा हर सागा जे खुद ठीक तलक बचत हो तो नुकसान है लाओ कुछ लिखल टोल हर सिस्टम गड़बड़ नो दस इच कम दे 2 लाइन इन 1 उस्ताद वाले दी दी हुई चीज़ ब्रैकेट की मरा वास्ते शिकायत ना नो बस डायरेक्ट ओके नो दावस फुल नो में सेलेक्ट और वो लाइन के टोल वास्ते दाम जैसे रेयर केसेस के जम के दे और मोस्टली दे जरूरत तना राज फायदा नहीं चल रहे अगर बचत को लो हर चीज़ की फायदा नहीं भी नुकसान आता मुश्किल है फिर टू टेक्स्ट दे लगा दा वही ची न्यू गेट सुमर बकार दे वेल तासो वाड़े नो स्पेसिंग वगैरह देलता दे इंचेस के हम खाई चे तुमरा इंचेस भाई ऊपर स्पेसिंग दो लगलग और सही दावल डिस्ट्रीब्यूट के दाव फुल दे एक्सपेंड डेढ़ ज्यादा स्पेसिंग दो ओस मारता फुल मर्जी सरा स्पेसिंग वर्क को नो आवा कम दे 6.6 में को दा नॉर्मली कम या रिमूव ची कम ना बस सचो छुट्टी छुट्टी का नॉर्मली
چې کوم څنګه سیټینګ وي هغې ته دی کنورټ شو. بیا چې دی سارټ دی نو سارټ والا کې دا حساب وي چې زه دلته یو دوسرو نومونه نور هم لیکم. حساب به کوو. ستاسو نوم دی رحیم الله کریم رحیم خارنی. خدا نوم مو ولیکلو، احمد مو ولیکلو، فیصل دی، بل دی ولی دی، ولی وشولو. بل چې دی داسې یو څو نومونه نور لیکو خو بس دا انف دي. نو دا نومونه زه لیکم نو دې کې که تاسو وګورئ نو سیکونس نشته، ټول لکه یو حساب سره ګډوډ دی انګلیش حساب سره. ولې چې انګلیش خو اے بي سی لکه داسې ډیفالټ سیټینګ کې دا وي. او که موږ غواړو چې دا ټول نومونه دی داسې طریقې سره نو اے نه زیډ پورې ښکاري سارټ باندې کلیک کې تاسو نو دا څه دی اسینډینګ، مطلب اے بي سی یا 1 2 3 اور ډسینډینګ کې دی الټا کار شروع کی لکه 3 2 1 ascending order descending order ډسینډینګ وایي چې دا ډسینډینګ الټا حساب سره شي. descending لکه عام طور باندې اوس ګوره موږ آفس ته راځو که نه نو موږ 9 to 5 کالکولیټ کوو خو چېرته ټیسټ له ځای منډې لا یا داسې نو هلته الټه سیسټم وي لکه سیکنډ لکه 2 منټ یا الټه زر زر کمیږي دا دومره هلته الټه یو قسم سره تاسو ویلی دی چې حساب چلیږي لکه ټایم کمیږي زر زر. نو هر څوک کوشش کوي چې زیات نه زیات منډه وي خو چې هغه پریکټس وي نو هغه پاس شي، چې پریکټس نه وي هغه فیل شي. نو سینډینګ چې تاسو کلیک کړئ او بیا اوکې کړئ نو اوس وګورئ دا اے بي سی حساب سره دا ټول سیټینګ وکړو د دې لپاره. داسې که دا نمبرز وو نو دا به نمبرز 1 2 3 داسې به دی تلو که ډسینډینګ زه سلیکټ کوم نو بیا به سټارټ باندې کلیک کوم او اسینډینګ به ځي ډسینډینګ اور اوکې نو دې کې وګورئ دا ډبلیو سره جو څوک وي دغه وي که نه نو دی به اوس څه شي داسې چلو کړي او برابره لاړو. ما څه اندازه لګوله که دې کې چېرته بل څه نه وو لکه مثال زیشان ما لیکلی او بل څه نه وو نو په هغې کې به زیډ وو هغه زیډ به بیا لکه ټاپ ته تلو. ولې ډسینډینګ نه الټا حساب کتاب شروع الټا شو داسې سیسټم وي د دې. descending صحیح وي او descending نو دا شانتي د اسینډینګ او ډسینډینګ حساب جی سره شي. کمباین وشولو کریکټر سکیلینګ دی نو آلریډي دا موږ وویل هلته کې نارملي 100 وي که تاسو غواړئ نو کمولی هم شي. که څه خلک پوسټرو کې داسې هم کړي لکه چا ایکسپیرینس نه وي هغې دا لیکل ډېر خراب کړي وي لکه دا داسې دي چې داسې په ورټیکلي ډېر زیات سایز دی خو داسې راکم کړی دی نو ځکه په دې وجه دا اوس ډیټ کولو کې هم ډېر مشکل دی. نو دا ښه کار نه دی لکه صحیح نه ښکاري موږ ته. نو دا که 200 کړو نو بیا هم یا ډېر کم کړو یا ډېر زیات کړو نو دواړه بد دي. دا په کار پروپورشنلی چې څومره ته داسې زیات دی نو داسې بره نه maximum څونه پکاري maximum څونه پکاري د دې خو بس نارمل به ښکاري نورمال لکه څونه لکه څه دی لکه اصل طریقه دا ده چې یو داسې دی نو یو داسې هم ده لکه برابر زه پروپورشنل زه ویم که نه چې یو سایز مثال داسې زیات دی نو داسې هم زیات کړه نو دی اوس څه چل کوي داسې نه زیاتوي لکه ورټیکل دی نه زیاتوي هماغمره دی که نه صرف یې داسې راکاږي سیډونو نه دا سیډونو حساب یې ګډوډ دی. ولې چې دی بس په سیډ جوړ کوي یا یې کموي او یا یې زیاتوي لکه د بره لاندې نه دی چیړ چاړ نه کوي نو ځکه دا سیټینګ دا داسې شي ټول ګډوډ شي. نو هغه ښه طریقه دا ده چې صرف یې سایډ نه مه سټریچ کوو اوورال وکړه څنګه مو ټیکسټ سایز درکړو نو نارملي څلور سایډونو نه خپله ایډجسټ شي. نو نارملي دا هم ځکه په صحیح ښه دی په 100 وي تاسو وګورئ 100 کې ښه ښکاري مطلب ریډیبل دی. که دا تاسو څنګه میکسیمم تپوس وکړو نو دا خو بیا ستاسو ښه ده چې څومره کم یا نورمالي مطلب 100 پکاري نارمل 100 وي بای ډیفالټ وي هغه تاسو که سیټینګ نه هم کوئ بس خپله 100 باندې وي. دا خیر ما ډېر زیات کو داسې نه وي پکار پریکټیکل لایف کې 100 ته مې ورسولو دې نه کم وي او دې نه اندازه داسې زه لګولی شم چې دلته زه کلیک کوم فیصل باندې دا څومره دی 28 سایز دی نو زه به دا احمد سلیکټ کوم او دلته باکس یې به 28 ټایپ کړم
دا خپل کوم څومره نارمل لګوي هغې ته دی خپل دا وشولو چینج کیس وغیره مونږ ویلي وو بیا هغې نه علاوه چې دی څنګه د حارث خان ما لیکلی دی دا مې سلیکټ کړو ستاسو ښکاري شیډینګ دی نو شیډینګ کې زه دې ته بلو کلر یا بل څه کلر هر څه کلر ورکولی شم اوس په هایلایټ کې خدای چې څومره تاسو لیکل کړي وو هماغه ځای صرف دا کېږي باقي پیج سیمپل دی خو دې والا کې دا چلي چې دا ټول پټی غونتی کې ولګي نو بس هغه شیډ دا خبره نو فل لاین فل لاین که تاسو پکې یو ټکي هم لیکلي خو دې به درته فل لاین شیډینګ کړي خو هغه چې کوم دی ریکمنډډ ځکه نه دی دا د هند تباهي کوي لکه چې کله پرنټ وباسي که اپلای کې کاري وي نو دا بیا ډېر زیاته تباهي کوي نو ځکه بیا تباهي د حساب سره خرچه زیاتېږي نو ځکه دا نو کلر بای ډیفالټ نو کلر که تاسو وګورئ کلرز وغیره دلته نه چینج کولی کولی شي او د دې څخه ضرورت راځي نه نو کلر صحیح دی دیکه نور څه داسې دي نو ښه دا نارمل تاسو ته ښکاري دا بای ډیفالټ هم نارمل لیکي چې دا نارمل کلیک کوم نو دا نارمل یا کلیر فارمیټینګ باندې چې زه کلیک کوم نو دا بیخي کلیر شي فارمیټس هر سایډ سره راغلي ټیک نو دا هیډینګز موږ ته فایده راکوي دا به زه تاسو ته مخکې ښیم چې دا څنګه فایده راکوي دا زه وغواړم دا رحیم مثال په طور ما سره هیډینګ دی نو دا دلته نه سلیکټ شي خپله هیډینګ دغه ته کنورټ شي دې کې تاسو سره نور سټایلز هم شته دی فردر نارمل ټیک دی دا خو چې کله ضرورت راځي نو تاسو به بیا هیډینګ سلیکټ کوئ هیډینګ ولې سلیکټ کوئ د دې ریزن به زه تاسو ته بات ښیم لکه مخکې چې راځي که نه دا کله په هغې کې به تاسو ته پته ولګي بیا ټیکسټ ټول دی نو دا خو خیر دومره خاص په کار راځي نه دا فایند ریپلیس دی دا زبردست ټول دی دی کې کنټرول اف چې کوم دی نو هغه فایند دپاره وي صحیح لکه مثال ډېر زیات پیجز دي نو څوک نوم دی زه نوم یو سرچ کوم مثال په طور ولي دی او نو فایند کنټرول اف باندې شارټکټ دی Find control plus اف دې کې ریپلیس کوم راځي او دا او جو فرست ټیب چې دی فایند والا دی او ګو ټو باندې راځي نو ریپلی فایند چې کوم دی دا کنټرول اف باندې چې زه اوس وایم چې فایند نیکسټ نو ولي کوم ځای کې خپل وګورئ دې سایډ ته دی راوړو که بل څه نوم تاسو پکې سلیکټ کوئ لکه هر څه نوم نه علاوه هر څه کېدی شي هر څه کېدی شي. ضروري نه دی چې صرف نوم پکې سرچ کړئ هغه دي کې find کوي چې تاسو مطلب آسان حل دی لکه اوس وګورئ کم کم ځای کې حارث دی فایند نیکسټ دا وګورئ دا ټیب بیک سایډ ته کوم دا ټول ځایونو کې دی حارث شته دی نو دا ټول د سره دې ځایونو کې لیکلی شوي دي بل دی ریپلیس چې کوم دی کنټرول ایچ استعمالوي شارټکټ کنټرول ایچ کنټرول ایچ دی نو دلته کې زه اوس څه کوم دا حارث ما ډېر زیات ځایونو کې لیکلی دی نو دې کې خو حارث شته دی حارث ورډ یوز شوی دی که نه دغه ما ولیکلو او ریپلیس فارم یې څه سره زه یم چې د حارث په ځای ته ولیکه چې احمد یا پال د اسد نوم به ولیکم اسد نوم مې څه کو اوس په دې کې ګورئ دوه ټیبز دي یو دی ریپلیس نو یو ریپلیس مطلب دا دی که ډېر ځایونو کې حارث نومونه وي نو صرف به یو ځای کې حارث به ختم شي او هغه راشي دا اصل راشي بالکل او که تاسو یې چې نه یاره بس کم ځایونو کې فل دی ډاکومنټ کې نه یې کوم اصل ټول کې اصل راشي دا هغه حارث به اصل حارث په ختم شي اصل راشي ریپلیس حال نو وی ریپلیس یو شو اوکې ایسا وی نان ریپلیسمنٹ نور مې موکو نه کاپیانې مې هلته کړې وې نو درته پته ولګېده خپله آل ډن وارننګ درکوي چې یاره که تا دا غلط کړي نو دا واپس سم کړه سر پورې بیا به درنه هېري نو وایم اوکې که بس صحیح دی پوه شو نو اوس ګورئ که زه حارث سرچ کوم که نه نو حارث څه کېدی که خو حارث نشته اوس زه نه حارث هېر شو ته وایې چې دا خو ما لیکلي وو نو فاوند لکه هېڅ نشته اوس که زه اسد سرچ کوم نو فایند نیکسټ وګوره یو راو دا وګورئ اسد خان دا سیسټم وشو اوکې بیا چې دی داسې ریپلیس کړي اوس زه یم دا خو ما نه غلطي وشوله اسد څه ریپلیس کول غواړم نو بیا به څه چل کوم اسد به فایند نیکسټ کې لیکې دلته
find what replace کوم څه سره دا ما چا سره replace کړل نو هغه نوم به لیکې ضرور نه چې ما حارث بل سره تاسو خپل نوم پکې ولیکئ بل څوک او دلته نه replace حال ځکه کوم چې ټولو کې چینج کړو نو هغه لږ زیات ښه دی خو ضروري نه چې هر ځای کې ښه وي replace all okay اوس find ته چې زه راشم نو اسد find کې کار ولې اسد د سره لیکل اوس نشته نو دا چې دی اوس کار صحیح داسې کنټرول جی go to نو په دې کې ډېر زیات پیجز نو یو طریقو کنټرول پلس جی جی نو داسې زه سکرول کوم نو ډېر زیات ټایم ضایع کوي که نه ټایم کنزیومینګ دی ډېر نو د دې کنټرول پلس جی می go to go to نو دا وګورئ تاسو سره پیج 1 باندې دی دلته دا ډیټیل هم ښیي پیج نمبر 1 پیج 1 اور دا ټول نه کارنر کې وګورئ د باټم کې دا وګورئ پیج 1 دی لکه زه په پیج 1 نه اور 1 اور 2 مطلب دو پیجز دی اصل کې او زه په 1 page 1 پیج هم کدا شل پیجز نو 1 اور 20 یا 20 او مطلب 100 پیجز وي سیکشن خي set values دي او ټول نه زیات چې کم دی اصل چیز دا دی دا ډېر زیاتو کې دا پکار راځي ورډز دي لکه چېرته ټیسټ میسټ وي یا پیپر وي نو هغې کې درته لیکلي کلیر کټ چې دومره ورډز نه به زیات نه لیکي لکه څنګه دا پېښور ادر بورډ دلته خو لیکل ډېر کم هسې نه کوي او سی ایس ایس ته یا بل څه مطلب انټرنیشنل لیول باندې ښه سټینډرډ کار ته کښېنو هغې که چې لیکل ډېر وکړم ډېر نمبر یې راکړي فیل ډایرکټ یې درته کراس کړي ګوري نه دی صحیح دی لیکلي که غلط به ډایرکټ څه شي کراس شي چې هغه ته زما خبره نه منې ګایډ لاین مې درکړي دي چې دومره ورډ نه زیات مه لیکه او ته بیا هم پکې سیټ کښېنو بس هغه یې درته چیک کوي نه ډایرکټ دې فیل کوي لکه تا هغې پیټرن نه منې نو بیا به څنګه که مثال په طور ستاسو کمپني کې دا خیره ما ته پته نشته کېدای شي تاسو وایئ چې دا منډې ټیسټ به درنه عالم چې منډه به وایي څوک وایي چې نه یاره منډه ټیسټ به درشم ورکولي او ډایرکټ مې دی برتي کوي نو بیا خو اوبیس خبره چې هغه نه کېږي هغه ډیوټي بیا څنګه کوي نو داسې لکه څه پری ریکویزټس ول هغه وي سټینډرډز وي د کمپنیانو جابز لپاره چې هغه به لازمي فلفل کوي څوک نو جاب به فایرینګ پریکټس او رننګ دا ضروري دي همدا به هم ما خو هسې جنرالي ویلې وو لکه ما خو دې شیزونو سره ایکسپیرینس نشته فیلډ چونکې زما نه دی خو هسې ما جنرال تاسو ته ویل نو د هر یو فیلډ خپل څه ریکوایرمنټس وي نو هغه به تاسو هغه ته وایئ چې که هغه نه فیل کوي نو بیا تاسو هم ورته چې یاره سوري بل ځای کې بیا هغه وکړه کېدای پوش اپ دا ټول هڅې نو دا وشلو بس آلموست تاسو چې کم دی که نه دا دغه کور سلیکټ آل دی دا مونږ آلریډي شارټکټ نه کړو سیټینګ ऑब्जेक्ट्स خو دې کې موږ لاسه کریټ کړي نه ځکه دې نه سلیکټ کړي دا به مخکې کار کوي چې کله موږ بل ټیب شروع کړو نو پای کې به دې کار شروع کړو موږ چې راشي دا کار موږ سره نه کوي نو دا ډېر دی تاسو وایي صحیح دی ټیک دی باندې تاسو پریکټس او لږ روان یو کلي تب د کما وخت تاسو ته دا کړو د فرایډې